हम सब जानते हैं कि कहानियाँ सुनना तो सबको बहुत पसंद होता है। अगर आपको भी हमारी कहानियाँ पसंद हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी मज़ेदार कहानियाँ आपको बर वक्त मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बहुत पुरानी बात है, जब हम ऐसे घर में रहते होते थे जो आबादी से कुछ दूर था, लेकिन हमारे घर के इर्द गिर्द पुराने तर्ज के बने हुए घर मौजूद थे। मोहल्ले के सारे लोग बहुत अच्छे और एक दूसरे से मिलने जुलने वाले थे। सब एक दूसरे का ख्याल रखते थे। गली के सारे बच्चे मिलकर स्कूल जाया करते थे और वापसी पर मिलकर खेला करते थे। हमारे मोहल्ले के करीब ही एक बहुत खूबसूरत बाग था, लेकिन मशहूर था कि वो बाग किसी जिन का है और हम दोपहर को सारे बच्चे मिलकर उसी बाग में खेलने के लिए जाया करते थे। ये बाग बहुत ही खूबसूरत था, बहुत ही रंग बिरंगी फूल और नरम और मुलायम घास लगी हुई थी और उस बाग में तरह तरह के फल भी लगे हुए थे। सारे बच्चे वो फल भी तोड़कर बहुत शौक से खाते थे और रंग बिरंगे फूल हमारे दिलों को खुशी देते थे। वो बाग सारे बच्चों की सबसे पसंदीदा जगह थी खेलने की, लेकिन हमें ये मालूम नहीं था कि वो जिन आखिर कहाँ होता है। जब हम खेलते थे तो वो हमें कहीं नजर नहीं आता था। एक दिन अचानक से क्या हुआ कि वो जिन वापस आ गया। दरअसल वो कहीं गया हुआ था। जब वो वापस आया और उसने देखा कि उसके बाग में तो सब बच्चे खेल रहे हैं, तो वो गुस्से से कहने लगा कि तुम सब यहाँ क्या कर रहे हो। उसने इतने गुस्से से कहा कि सारे बच्चे डर गए और वहां से भाग गए। तभी वो कहने लगा कि ये मेरा बाग है और मैं अपने बाग में किसी को खेलने की इजाजत नहीं दूंगा। उसकी बात सुनकर बच्चे बहुत अफसुर्दा हो गए। उसने अपने बाग के गिर्द एक ऊंची सी दीवार भी तामीर कर दी ताकि कोई बिला इजाजत उसके बाग में दाखिल ना हो। बच्चों के पास अब कोई जगह नहीं थी जहां वो खेलते। उन्होंने सड़क पर भी खेलने की कोशिश की, लेकिन वहां पर पत्थर और ईंटें थी। उन्हें बिल्कुल मजा ना आया। वो स्कूल से वापसी पर उसी ऊंची दीवार के पास मंडलाया करते थे और बाग के मुतल्लिक ही बातें करते कि हम बाग में कितनी खुशी से खेलते थे। और फिर बहार का मौसम आ गया। दरख्तों में फूल खिल गए, लेकिन वो उस बाग में अब दाखिल नहीं हो सकते थे। लेकिन अब उस बाग में परिंदे नहीं आते थे, क्योंकि वहां बच्चे जो नहीं होते थे और इसलिए परिंदों को दरख्तों पर आना अच्छा नहीं लगता था। आहिस्ता आहिस्ता उस बाग में सिर्फ सर्दी के मौसम में आने वाली बर्फ ने ही अपना ठिकाना बनाया और बाकी कुछ तो उस बाग में नहीं आना चाहता था। बहार ने तो उसके बाग में आना ही छोड़ दिया था। बर्फ ने अब अपने साथ साथ हवा के तूफान को भी कहा कि वो भी यहाँ पर आकर रहने लगे और सारा दिन जोर जोर से धड़ता रहे। अब वो जिन बहुत परेशान था कि अब उसके बाग में बहार क्यों नहीं आती। एक दिन वो अपने कमरे की खिड़की से बाहर का नजारा कर रहा था, तो उसे अपना बाग बर्फ से ढका हुआ दिखाई दे रहा था। तभी वो सोच रहा था कि मुझे उम्मीद है कि मौसम जल्द ही तब्दील हो जाएगा, लेकिन वहां तो बहार कभी ना आई और ना ही मौसम गर्मा आया। बस खज़ा ने सारे बागों को लजीज फल तकसीम किए, लेकिन जिन के बाग को एक भी ना दिया। वो बोली, ये जिन बहुत खुद गर्ज है। एक सुबह वो जिन अपने बिस्तर में लेटा हुआ था कि उसने बहुत ही खूबसूरत आवाज सुनी। वो आवाज मौसीकी की थी। उसके कानों को बहुत अच्छी लग रही थी। उसने ये सोचा कि शायद बादशाह के मौसीकार वहां से गुजर रहे हैं, इसलिए इतनी अच्छी धुन बजा रहे हैं। उसने अपने बाग में इतने अरसे से किसी परिंदे का कोई गीत नहीं सुना था। उसे अब ये आवाज सारी दुनिया से प्यारी लग रही थी। उसने छलांग लगाई और बाहर निकला और कहने लगा कि मुझे यकीन है कि अब तो बहार आ ही गई। उसने ऐसा क्या देखा था? उसने एक शानदार नजारा देखा था। दीवार में किए गए छोटे से सुराख से बच्चे दाखिल हो गए थे
اور درختوں کی شاخوں پر بیٹھ گئے تھے۔ ہر بچہ ایک درخت پر بیٹھا ہوا تھا اور درخت ان کے واپس آنے سے اتنے خوش تھے کہ انہوں نے اپنے آپ کو پھلوں سے لبریز کر لیا تھا۔ بچے خوشی سے جھوم رہے تھے اور پرندے چہچہا رہے تھے۔ ہری ہری گھاس ایک بار پھر مسکرانے لگی تھی، لیکن باغ کے ایک کونے میں ابھی بھی موسم سرما موجود تھا۔ یہ باغ کا سب سے آخری سرا تھا، جہاں ایک چھوٹا سا لڑکا کھڑا تھا۔ درخت کی شاخوں تک اس کی رسائی نہیں تھی اور وہ رو رہا تھا، اور درخت بھی برف سے اٹا ہوا تھا۔ درخت نے بچے سے کہا کہ ننھے لڑکے اوپر آ جاؤ، لیکن اس بچے کے تو بازو اتنے لمبے نہیں تھے کہ وہ درخت کی شاخوں کو پکڑ سکتا۔ اس درخت نے اپنی شاخیں نیچے تک جھکا دی تاکہ وہ چھوٹا بچہ اوپر آ جائے۔ اب جن یہ منظر دیکھ رہا تھا، اس کا دل بہت موم ہو گیا اور وہ کہنے لگا کہ میں بھی کتنا خود غرض تھا۔ اب میری سمجھ میں آیا کہ بہار میرے باغ میں کیوں نہیں آ رہی تھی۔ اس نے اس ننھے بچے کو درخت پر بٹھا دیا اور وہ سوچنے لگا کہ میں اس دیوار کو بھی یہاں سے ہٹا دوں گا۔ میرا باغ بچوں کے کھیلنے کے لیے ہمیشہ موجود رہے گا۔ اب وہ اپنے کیے پر بہت شرمندہ تھا۔ وہ آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترتا نیچے پہنچا اور دروازہ کھول کر باغ میں چلا گیا، لیکن بچے اسے دیکھ کر جلدی سے بھاگ گئے۔ باغ ایک بار پھر برف سے بھر گیا۔ موسم سرما نے اسے پھر گھیر لیا۔ اب وہ صرف ننھا لڑکا وہاں پر موجود تھا جو اس سے بالکل نہ ڈرا۔ جیسے ہی جن نے اس بچے کو اس درخت پر بٹھایا تو درخت ایک بار پھر پھلوں سے لد گیا۔ ہر طرف پھول ہی پھول دوبارہ سے کھل گئے اور پرندے دوبارہ سے گیت گانے لگے۔ اس چھوٹے سے لڑکے نے اس جن کی گردن میں اپنے بازو ڈالے اور اسے پیار کیا۔ جب سارے دوسرے بچوں نے دیکھا کہ اب جن پہلے جیسا برا نہیں رہا تو وہ بھاگتے ہوئے واپس آ گئے اور بہار دوبارہ سے باغ میں پھیل گئی۔ تو جن کہنے لگا کہ پیارے بچوں، یہ آج سے تمہارا باغ ہے۔ اس نے اچانک سے کلہاڑی اٹھائی اور اس دیوار کو گرا دیا۔ سب لوگ دیکھ رہے تھے کہ جن نے وہ دیوار گرائی اور سارے بچے اس باغ میں کھیلنے لگے، اور اتنا خوبصورت باغ ان لوگوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ بچے سارا دن وہاں کھیلتے رہے۔ شام کو وہ جن کو خداحافظ کہنے آئے تو اس نے پوچھا کہ وہ تمہارا ننھا دوست کہاں ہے جسے میں نے درخت پر بٹھایا؟ تو وہ کہنے لگے، وہ تو چلا گیا، ہمیں اس کے بارے میں کچھ نہیں معلوم، ہم تو اسے جانتے بھی نہیں تھے۔ اب تو وہ حیران ہوا اور اداس بھی ہو گیا کہ وہ بچہ کہاں چلا گیا۔ اب ہر دوپہر چھٹی کے بعد سارے بچے دوبارہ سے باغ میں کھیلنے آتے، مگر وہ لڑکا دوبارہ کبھی دکھائی نہ دیا۔ اب وہ جن بچوں کے ساتھ بہت پیار سے پیش آتا اور اس بچے کے بارے میں بھی پوچھا کرتا کہ وہ اسے دیکھنا چاہتا ہے۔ وقت اتنی ہی تیزی سے گزرتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ وہ جن بوڑھا ہو گیا۔ اب وہ بچوں کے ساتھ کھیل نہیں پاتا تھا، بس اپنی کرسی پر بیٹھا ہوا انہیں دیکھتا رہتا تھا اور بچے اسے دیکھ دیکھ کر خوش ہوتے رہتے تھے۔ تبھی وہ سوچتا کہ میرے باغ میں کتنے خوبصورت پھول ہیں، لیکن بچوں سے بڑھ کر کوئی خوبصورت پھول نہیں ہوتا۔ تبھی ایک دن سردیوں کی صبح وہ اپنے کمرے میں کھڑکی سے نظارہ کر رہا تھا۔ اب اسے موسم سرما بھی برا نہیں لگتا تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ بہار اور پھولوں کے آرام کا وقت ہے، انہیں بھی کچھ دیر آرام کے لیے چاہیے ہوتا ہے۔ باہر دیکھتے ہوئے اس نے حیرت سے اپنی آنکھوں کو رگڑا۔ جب بہت غور سے دیکھا تو اسے بہت خوبصورت نظارہ نظر آیا۔ باغ کے ایک کونے میں ایک سفید درخت سفید پھولوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس کی شاخیں پھولوں کے بوجھ سے زمین پر جھک آئی تھی اور نیچے وہی لڑکا کھڑا تھا۔ وہ جن خوشی سے ٹہلتا ہوا سیڑھیوں سے اتر کر باغ میں پہنچ گیا، اور جب لڑکے کو قریب سے دیکھا تو بے چینی سے اس سے پوچھنے لگا کہ تمہارے جسم پر زخموں کے نشان کیوں ہیں؟ تمہیں کس نے زخمی کیا؟ لڑکے کے ہاتھوں اور پیروں پر تیز ناخنوں کے نشان تھے۔ مجھے بتاؤ وہ کون ہے جس نے تمہیں زخمی کیا ہے، میں اپنی تلوار سے اس کو ختم کر دوں گا۔ لڑکے نے کہا، یہ تو پیار کے زخم ہیں۔ اس جن نے حیرت سے لڑکے کی طرف دیکھ کر سوال کیا، یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟
एक तकलीफ दे आवाज निकालकर वो उस बच्चे के कदमों में बैठ गया। लड़का उस जिन को देखकर मुस्कुरा रहा था। कहने लगा, एक बार तुमने मुझे अपने बाग में खेलने दिया था, आज मैं तुम्हें अपने बाग में ले जाने के लिए आया हूँ। तुम जानते हो कि मेरा बाग कहाँ है? मेरा बाग जन्नत में है। स्कूल से वापसी पर बच्चे जब खेलने के लिए बाग में आए तो उन्होंने देखा कि बाग के आखिरी सिरे पर दरख्त के नीचे जिन लेटा था। उन्होंने करीब जाकर देखा तो वो मर चुका था और सफेद फूलों ने उसके जिस्म को पूरी तरह ढांप रखा था। आइए चलते हैं आज की दूसरी कहानी की तरफ। एक दफा का जिक्र है कि एक बहुत ही पुराने गांव में एक बहुत ही सादा तबीयत का एक आदमी रहता था। उसका नाम हबीबुल्ला था। वो एक अच्छा पड़ोसी और एक बहुत ही अच्छा शौहर था। उसकी अच्छी तबीयत की वजह से सारे लोग उसे बहुत पसंद करते थे और गांव के सारे बच्चे भी उसे देखकर खुशी से चिल्लाने लगते थे। वो बच्चों के साथ खेल में उनके साथ खेलता और उनकी मदद भी करता था। उनके टूटे हुए खिलौनों की मुरम्मत करता था, उन्हें पतंग उड़ाना सिखाता और उन्हें कहानियां भी सुनाता। जब वो गांव से गुजरता तो बच्चे उसे घेर लेते। कोई उसके कपड़े पकड़कर लटक जाता और कोई उसके कंधे पर चढ़ जाता। बच्चे उसके साथ शरारतें भी करते थे क्योंकि उन्हें मालूम था कि हबीबुल्ला उन्हें कुछ नहीं कहेगा। गांव के कुत्ते भी उसे देखकर उस पर भौंकते नहीं थे, मगर हबीबुल्ला में एक खामी थी कि वो कोई काम ना करता था कि उससे कुछ आमदनी हो जाती। वो सारा दिन मछली पकड़ने के लिए एक लंबी सी भारी सी बंसी लेकर उस पर चारा लगाए बैठा रहता, लेकिन कोई मछली कांटे में क्या फंसती मुंह तक ना मारती थी। हबीबुल्ला को मछलियों पर या अपनी किस्मत पर जरा भी शिकायत ना होती। मछलियां पकड़ने की कोशिश के अलावा हबीबुल्ला कंधे पर बंदूक रखकर जंगल और वादियों में फिरता रहता, मगर उसे कोई शिकार भी नहीं मिलता था। ये नहीं था कि वो मेहनत से जी चुराता था, वो अपने पड़ोसियों की मदद से भी कभी इनकार नहीं करता था। वो मकई से भूसा अलग करने और खेतों की बाड़ बनाने में भी उनकी मदद करता था। और गांव की सारी औरतें भी हबीबुल्ला से छोटे मोटे काम करवा लिया करती थी और हबीबुल्ला सबके सारे काम कर दिया करता था और हर वक्त तैयार रहता था, सिवाय खुद अपने काम के। अपने खेत में काम करना उसे नामुमकिन लगता था, बल्कि वो कहता था कि उसके खेत की जमीन खराब है और खेत में काम करते हुए हमेशा कोई ना कोई गड़बड़ हो जाती है। अक्सर खेत की बाड़ भी टूटती जाती थी। उसकी गाय या तो खो जाती या फिर फसलों में घुसकर उन्हें तबाह कर देती। अब उसका ये भी ख्याल था कि उसके खेत में जंगली घास दूसरे खेतों के मुकाबले में ज्यादा तेजी से उगाती है और ये कि वो जब भी खेत में काम करने का इरादा करता है तो न जाने क्यों बारिश होने लगती है। उसके इन्हीं बहानों की वजह से आहिस्ता आहिस्ता उसकी जमीन उसके हाथ से निकल गई। अब उसके पास जमीन का एक छोटा टुकड़ा ही रह गया था जिस पर वो आलू उगा लिया करता था। हबीबुल्ला के बच्चे भी उसी की तरह पुराने कपड़े पहने रहते और जगह जगह फिरते रहते जैसे उनका कोई वारिस ही ना हो। उसका बेटा अपने बाप यानी हबीबुल्ला के पुराने कपड़ों के साथ उसकी आदतों को भी अपनाता जा रहा था। हबीबुल्ला उन लोगों में से था जो अपनी सादा तबीयत की वजह से हंसी खुशी हर हाल में गुजारा कर लेते हैं। चाहे उन्हें कोई रूखी सूखी खाने को मिल जाए, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। बस वो कम से कम मेहनत करना चाहते हैं और अगर मेहनत करके 1 रुपया भी मिल सकता तो वो बगैर मेहनत का 1 पैसा मिलने पर खुश रहता। अगर उसे यूं ही छोड़ देता तो वो सारी उम्र सीटियां बजाते हुए इत्मीनान से गुजार देता। मगर उसकी बीवी उसकी काहली की वजह से उसे बहुत डांटती रहती थी और वो अपनी बीवी के गुस्से की वजह से घर से बाहर निकल जाया करता। हबीबुल्ला के घर में सबसे ज्यादा अपने कुत्ते से बनती थी। अब वक्त गुजरने के साथ साथ हबीबुल्ला के लिए जिंदगी मुश्किल होती गई क्योंकि उसकी बीवी का गुस्सा भी बढ़ता जा रहा था और वो उसके गुस्से से बचने के लिए और दिल बहलाने के लिए वक्त का ज्यादातर हिस्सा गांव के बड़े बुजुर्गों के साथ और बेफिक्रे लोगों के साथ गुजारता।
اب حبیب اللہ کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا۔ وہ اپنی بیوی کے غصے سے ڈر کر اب اپنی بندوق اٹھا کر اپنے کتے کے ساتھ جنگلوں میں نکل جاتا۔ ایک دن وہ شکار کے لیے اپنے کتے کے ساتھ ہی پہاڑوں کی طرف چلا گیا اور پہاڑ کی چوٹی پر پہنچ گیا۔ اسے شکار تو نہ ملا، لیکن آخر شام ہو گئی۔ وہ اتنا تھک گیا تھا کہ ہری بھری گھاس دیکھ کر ایک جگہ پر لیٹ گیا۔ اچانک اسے خیال آیا کہ شام گہری ہو گئی تو اس کی بیوی کو ایک بار پھر غصہ آ جائے گا۔ اس نے جیسے ہی پہاڑ سے نیچے کی طرف جانے کا سوچا تو اسے دور سے ایک آواز سنائی دی۔ کوئی اسے زور زور سے پکار رہا تھا۔ اس نے حیرت سے یہاں وہاں دیکھا، کہنے لگا شاید میرے کان بج رہے ہیں۔ تبھی وہ دوبارہ سے نیچے اترنے لگا، لیکن اسی وقت اسے دوبارہ سے آواز سنائی دی۔ کوئی اس کا نام لے کر اسے بلا رہا تھا۔ تبھی اسے ایک آدمی نظر آیا۔ اس کے عجیب و غریب حلیے پر اسے حیرت ہوئی۔ وہ ایک چھوٹے سے قد کا چوڑا سا بوڑھا آدمی تھا۔ اس کے بال گھنگریالے اور گھنے تھے۔ اس کی داڑھی بھی بڑی ہو چکی تھی اور کپڑے ایسے تھے جیسے پرانے زمانے کے پہنے ہوں۔ اب حبیب اللہ اسی بوڑھے آدمی کے ساتھ چلنا شروع ہو گیا۔ سارے راستے اس اجنبی سے کوئی بات نہیں ہوئی اور وہ یہی سوچتا رہا کہ اس دشوار گزار اور سنسان پہاڑی علاقے میں یہ کیا کر رہا تھا۔ اسے عجیب لگ رہا تھا جہاں وہ بوڑھا آدمی اسے لے کر جا رہا تھا۔ اچانک اسے وہاں کچھ ایسے لوگ نظر آئے کہ جیسے وہ بھی پرانے زمانے کے رہنے والے ہیں۔ حبیب اللہ کو ان کا حلیہ دیکھ کر ہنسی آ رہی تھی، لیکن وہ سنجیدہ چہرہ بنا کر انہیں دیکھ رہا تھا۔ ہر طرف خاموشی تھی۔ اس نے دیکھا کہ وہ سارے لوگ کوئی عجیب و غریب سا مشروب پیے جا رہے ہیں۔ اس نے دیکھا کہ جب کوئی اس کی طرف نہیں دیکھ رہا تو وہ انہی پیالوں کی طرف بڑھا جس میں وہ مشروب پی رہے تھے۔ اس نے ایک پیالہ اٹھایا اور مشروب چکھا۔ اسے اس کا ذائقہ بہت اچھا لگا اور وہ پورا پی گیا۔ اس کے بعد اس نے دوسرا اور تیسرا پیالہ بھی پی لیا۔ تھوڑی دیر بعد اسے نیند آنے لگی اور اس کی آنکھیں خود بخود بند ہو گئی اور اس کو گہری نیند نے آ لیا۔ جب اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے آپ کو اسی ہری بھری گھاس پر پایا جہاں اس نے اس اجنبی کو پہلی بار دیکھا تھا۔ اب ہر طرف چمکدار دھوپ پھیلی ہوئی تھی۔ پرندے درختوں اور جھاڑیوں میں پھڑپھڑا رہے تھے۔ اس نے سونے سے پہلے کے واقعات یاد کرنا شروع کر لیے۔ وہ عجیب و غریب بوڑھا اور وہاں کا مشروب اور وہ عجیب و غریب لوگ اور وہ مشروب جس نے مجھ پر نیند طاری کر دی تھی۔ اب میں اپنی بیوی کو کیا جواب دوں گا؟ وہ یہاں وہاں اپنی بندوق تلاش کرنے لگا۔ تبھی اسے ایک پرانی بندوق ملی جسے زنگ لگ چکا تھا۔ بندوق کا گھوڑا ٹوٹ کر گر چکا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ بوڑھا اور وہ سارے لوگ بھوت تھے اور انہوں نے چالاکی کی ہے اس کے ساتھ۔ اسے مشروب پلا کر اس کی بندوق لے گئے ہیں اور اس کا کتا بھی غائب تھا۔ اب اس نے ارادہ کیا کہ وہ وہاں پر ہی جائے گا جہاں وہ اسے عجیب و غریب لوگ ملے تھے، اور اگر وہاں اسے کوئی مل گیا تو وہ اسے اپنی بندوق مانگے گا۔ تبھی وہ روانہ ہوا، لیکن اسے وہاں کوئی نہ ملا۔ اس نے اپنے کتے کو بھی بہت آوازیں دی، لیکن اس کا کتا بھی نہیں آیا۔ وہ حیران تھا کہ آخر اس کا کتا کہاں چلا گیا۔ تبھی اس نے واپسی کے لیے ارادہ باندھا اور اپنے گاؤں کی طرف جانے کے لیے مڑ گیا۔ اپنے گاؤں گیا تو اس نے دیکھا کہ وہاں کے کتے اس پر بھونک رہے تھے، حالانکہ وہاں کے سارے کتے تو اسے جانتے تھے اور اس سے پیار کرتے تھے۔ وہ اپنے گھر کی طرف جانے لگا تو اسے اپنا گھر نظر نہیں آ رہا تھا۔ وہ حیران پریشان لوگوں سے پوچھ رہا تھا، لیکن کسی کو بھی اس کے گھر کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا۔ وہ سب لوگوں کو بتا رہا تھا کہ وہ صرف ایک رات گھر سے باہر رہا ہے اور آج اسے کوئی وہاں پہچان بھی نہیں رہا۔ آخر ایک رات میں ایسا کیا ہو گیا ہے؟ بہت مشکل سے اسے اپنا گھر ملا، لیکن جب وہ وہاں گیا تو اسے اپنی بیوی نہیں ملی۔ وہ لوگوں سے پوچھتا رہا لیکن کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا۔ تبھی اسے اچانک ایک لڑکی نظر آئی۔ اس کی گود میں ایک چھوٹا سا بچہ تھا۔ وہ لڑکی حبیب اللہ سے پوچھنے لگی کہ آخر آپ کس کو تلاش کر رہے ہیں؟ تبھی حبیب اللہ نے اسے اپنی بیوی کا نام بتایا تو وہ حیران ہو کر پوچھنے لگی کہ وہ تو میری ماں تھی، آپ اسے کیسے جانتے ہیں؟ اور وہ تو کب کی مر چکی ہے۔ حبیب اللہ
फौरन से कहने लगा कि मैं तो तुम्हारा बाप हूँ। लेकिन मेरी समझ में ये बात नहीं आ रही कि मैं सिर्फ एक रात घर से बाहर रहा हूँ और अब वापस आया हूँ तो कोई मुझे पहचान भी नहीं रहा। मेरी बीवी कब मरी मुझे कुछ पता नहीं, और तुम मेरी बेटी हो और जवान हो चुकी हो। ये सब एक रात में कैसे हो गया? तभी पास खड़े एक बुजुर्ग ने उससे पूछा कि तुम कहाँ गए थे? तभी हबीबुल्लाह ने उन पहाड़ों के बारे में बताया कि मैं वहां गया था और वापस आया हूं तो दुनिया ही बदल चुकी है। तभी उस बुजुर्ग ने कहा कि तुम जिन पहाड़ों पर गए थे दरअसल वहां पर भूत रहते हैं, और जो मशरूब उन्होंने तुम्हें पिलाया तुम उसकी वजह से 20 साल तक सोते रहे और आज वापस आए हो। ऐसा कई बार पहले भी हो चुका है। हमारे बुजुर्गों में से भी जो कोई उस पहाड़ पर गया तो वो कई कई सालों तक उस मशरूब को पीने के बाद सोता रहा और या तो फिर कभी वापस ही नहीं आया। हबीबुल्लाह ने ये सब सुनकर अल्लाह का शुक्र अदा किया कि वो जिंदा सलामत वापस अपने घर आ गया था और भूतों के उस मशरूब की वजह से वो सिर्फ 20 साल तक सोया रहा था, लेकिन वापस जागकर अपने घर आ गया था। अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपने कीमती राय का इजहार करना ना भूलें।